वेलकम टू एजी सिंपल। मोअज़्ज़िज़ साथियों, इस वीडियो में हम S7 के साइंस एंड मैथमेटिक्स के कुछ अहम पॉइंट डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसके बारे में पिछले साल भी पूछा गया था, साइंस मजमून की खुसूसियात लिखिए। तो जब अगर आपको 2 मार्क्स के लिए पूछा गया है तो हर पॉइंट के बारे में 2 लाइन लिखना है, और अगर 4 मार्क्स के लिए पूछा गया है तो आपको पूरा जवाब लिखना ज़रूरी है। तो चलिए शुरू करते हैं। मारूज़ियत साइंस मालूमात हकीकत पर मबनी होती है, अंदाज़े और मफरूज़ा पर मुनहसर वाक़यात को साइंस कबूल नहीं करती। मारूज़ियत यानी मुख्तलिफ अफराद के ज़रिए किए गए तहकीकी काम में इख्तिलाफ राय न होते हुए हकीकत को अहमियत दी जाए और बारीक बीनी से जमा की गई मालूमात को मुतफ़क़ा तौर से कबूल किया जाए, एक ही उसूल के तहत हो। मिसाल के तौर पर गुब्बारे में हवा भरने से वो फूलता है और दबाने से पिचक जाता है, यानी हवा जगह घेरती है। नेक्स्ट पॉइंट है एतमादियत। साइंसी मालूमात मुख्तलिफ हालात में और मुख्तलिफ लोगों के ज़रिए जमा करने पर हर बार यकसा नतीजा फराहम करे, उसे एतबारियत या एतमादियत कहते हैं। मिसाल के तौर पर नमक और शक्कर पानी में हल पजीर है, जबकि लकड़ी और कोयला गैर हल पजीर। इफादियत साइंसी मालूमात को आसानी से जमा किया जा सके और इस्तेमाल किया जा सके, इससे ज़्यादा खर्च ना हो, इसके इंतज़ाम करना आसान हो और मजमूई तौर पर हर इंसान के लिए फ़ायदेमंद हो। मसलन इंसानी जिस्म और सेहत से मुताल्लिक़ मालूमात जमा करना और रोज़मर्रा ज़िंदगी में उसका सही इस्तेमाल करना। पेशन गोई साइंसी मालूमात इस तर्ज की हो कि जिससे ये पता चल सके कि आइंदा ज़िंदगी में इसका क्या असरात होंगे। मिसाल के तौर पर बरसात के मौसम में समंदर में खारे पानी की सतह कम ज़्यादा होने पर मद्देनज़र से मुतालिक मालूमात की पेशन गोई करना। शफाफियत साइंसी मालूमात वाज़ेह हो, मुबहिम और गैर वाज़ेह बयानात को साइंस कबूल नहीं करती। मिसाल के तौर पर 2001 की मरदमशुमारी के मुताबिक मौत की शरह से ज़्यादा पैदाइश की शरह है। इस बयान को इस तरह वाज़ेह कर सकते हैं कि हर 10 सेकंड में एक इंसान मरता है और 4 सेकंड में एक बच्चा पैदा होता है। शफाफियत सही आदात और शुमार पर मबनी होती है। नेक्स्ट है मौज़ूनियत। साइंसी मालूमात उसूल व ज़वाबित की पाबंद होती है। मालूमात ऐसी हो जिसमें मकासिद और मवाद दोनों की कदर पैमाइश हो सके। तलबा के जहन को फ़ाल बनाए ताकि सवालात में लफ्ज़ों का ऐसा जाल बना दे जिससे तालिब इल्म कशमकश और उलझन में पड़ जाए। मिसाल के तौर पर माउंट एवरेस्ट दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है, सही है या गलत बताइए। सबूत और हकीकत पर मबनी साइंस हिस्सी अमवर पर मबनी होती है। जो हकायक हमारे हिस्सी आज़ा की मदद से जमा किए हुए होंगे वो सही और जामा होते हैं, और साइंस ऐसी मालूमात को अहमियत देती है ताकि कोई भी शख्स किसी भी हालात में और किसी भी वक्त इनका मुशाहिदा करे तो मालूमात में कोई फ़र्क ना पाया जाए। मुनज़्ज़िम खाका साइंसी तहकीक एक मुनज़्ज़िम या तरतीबवार अमल है जो मुबैना हकायक और अमवर को जमा करके इसका तज्ज़िया करती है। आमतौर से इस मंसूबे की तरतीब इस तरह होती है: अमवर का तज्ज़िया करना, हकायक जमा करना, मफरूज़ा तैयार करना, मसले का तयन और आखिर में नताइज अखज़ करना। मौजूद साथियों, देखिए आपकी दरसी किताब में 5 सबक दिए गए हैं। तो पहले और 5वें सबक से आपको 5-5 मार्क्स के सवालात पूछे जाएंगे, इसलिए हमने उनसे कम पॉइंट इकट्ठा किए हैं, जबकि सबक नंबर 2, 3 और 4 से 10-10 मार्क्स के सवाल पूछे जाएंगे। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है तश्कीली अज्जा या खाके की फ़वाइद। खाका तैयार करने से 2 से ज़ायद इकाइयों के रब्त नज़र आता है और कम मेहनत से ज़्यादा मालूमात हासिल होती है। किसी इकाई या जुज़ को कितनी अहमियत दी जाए, इसके मुताबिक तदरीस की मनसूबाबंदी किस तरह की जाए, मौलिम को इसका इल्म होता है। दर्स व तदरीस के अमल में खाके की वजह से तेज़ी और सरगर्मी आ जाती है। मौलिमीन को दरसियात व दरसी किताबों का तज्ज़िया करना आसान होता है। तदरीस के लिए मुख्तलिफ अज्जा का खाका में मकाम तय किया जाता है। खाके में शाखों और ज़िमनी शाखों के माबैन ताल्लुक़ को समझ में आता है। मज़मून के तई मौलमीन का नज़रिया वसी तर होता है। तदरीस की मनसूबाबंदी रास्त तदरीस के माबैन बाहमी ताल्लुक़ कायम किया जा सकता है। उसी तरह से मज़मून की शाखों और ज़िमनी शाखों के माबैन अहम अज्जा की मालूमात भी हासिल होती है। खाके की वजह से मौलिम को मज़मून का मुकम्मल अहाता करता है और पूरे मौजू पर इसकी नज़र रहती है। इस तरह से इसका जवाब लिख सकते हैं। और तश्कील अज्जा खाके की साख्त या उसकी किस्में। उसके बाद एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है साइंस मजमून की साख्त। पिछले साल आपको रियाजी मजमून की साख्त के बारे में मालूमात दी गई थी, जबकि इस बार आपको साइंस मजमून की मुख्तलिफ शाखा, जैसे यहाँ पर शजरी तौज़ी साख्त बताई गई है, उसके अलावा दायरवी खत्ती तौज़ी साख्त, इस तरह से आप उन्हें अच्छी तरह से पढ़ लीजिए। नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है साइंसी तजुर्बागार की खुसूसियात बयान कीजिए।
इस तरह का सवाल पूछा जा सकता है। तो तजुर्बा गाह की तामीर मंदरजा झैल अम्बर को मद्देनजर रखा जाता है। सिमत तजुर्बा गाह का रुख मशरिक की तरफ होता है। तजुर्बा गाह में काफ़ी रोशनी आ सके। तशक्कल आमतौर पर 15 × 10 मुरबा मीटर के मुनासिब कमरा हो, साथ ही लेक्चर रूम और तलबा के चलने फिरने और तजुर्बा करने के लिए मुनासिब जगह हो। लेक्चर रूम की तरफ दीवार पर एक ब्लैक बोर्ड होना चाहिए। मौलम के तजुर्बे के मुजाहरे के लिए मुनासिब मेज़ और तलबा के तजुर्बा करने के लिए मुनासिब मेज़ हो। लवाज़मात करने के लिए ज़रूरी अलमारियाँ और आब रसानी और गंदे पानी की नक्काशी का इंतज़ाम वगैरह सब होना चाहिए। छत के करीब हवा निकलने के लिए ज़्यादा खिड़कियाँ होनी चाहिए। गैस, बर्क़ और पानी वगैरह का मुनासिब इंतज़ाम होना चाहिए। आलात की हिफाजत के लिए मुनासिब अलमारियाँ, चार्ट, नक्शे के लिए स्टैंड होना चाहिए। साइंसदानों का फ़ोटो होना चाहिए ताकि तलबा को तहरीक मिल सके। ये सवाल पिछले साल पूछा गया था। कुदरती आफत के दौरान हुस्न इंतज़ाम। आफत अचानक आने वाली मुसीबत से मुल्क या समाज के बड़े पैमाने पर जानी माली समाजी नुकसान होता है। ऐसी मुसीबत को आफत कहते हैं। आफत के असबाब: शदीद बारिश की वजह से आने वाला सैलाब, जलजला, बिजली गिरना, आतिश फिशा का फटना वगैरह। जंगलात में अचानक आग लगने, बेशुमार तामीरात और बढ़ती हुई आबादी की वजह से छोटी रियासतों में गुंजाइश से ज़्यादा लोगों की रिहाइश से पैदा होने वाले खतरे की सूरत हाल, माहौल का बिगड़ता तवाज़ुन, दहशतगर्दी, फसाद, बम धमाके, हमले, आगजनी और हादसा वगैरह। नेक्स्ट पॉइंट है एहतियाती तदाबीर। कुदरती आफत या इंसान की पैदा करदा आफत आने से कबल या इस दौरान की जाने वाली एहतियाती तदाबीर दर्ज झैल है। रेडियो और टीवी की दी हुई खबरों पर मुसलसल नज़र रखें। बैटरी से चलने वाले रेडियो, मोबाइल का इस्तेमाल करें। महकमे मौसमियात के ज़रिए दी हुई इत्तलाआत पर को गौर से सुनें। www.imd.gov.in की वेब साइट का इस्तेमाल करें। बादलों के फटने या शदीद बारिश की वजह से सहारा और मदद हासिल करने की गर्ज से पहाड़ के दामन में ना रुके। नदी में सैलाब आने पर जल्द अज जल्द किसी महफूज मकाम पर पनाह ले। नदी के किनारे के करीब के मकान में ना रुके। गहरे पानी में ना उतरे और ना ही गाड़ी आगे बढ़ाए। इमदादी मरकज़ या कैंप से मदद हासिल करें ताकि दवाएं, ग़िज़ा के पैकेट, पानी, इब्तदाई तबी इमदाद वगैरह जल्द हासिल हो सके। आग से बचने के लिए मदरसा, अस्पताल, रेलवे स्टेशन जैसे मकामात पर आतिश फ़र्द व आला इस्तेमाल करें। और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि अच्छी दरसी किताब की कसौटी बयान कीजिए। तो पहला जवाब इस तरह से लिखेंगे। अच्छी दरसी किताब की कसौटी दर्ज झैल है। दरसी किताब में मवाद, ज़बान, तलबा की उम्र के लिहाज से मौजू होना चाहिए। दरसी किताब ज़ाती इक़्तिबास से मुफीद साबित होनी चाहिए। दरसी किताब के ज़रिए तलबा के गौर व फिक्र की सलाहियत को फ़रोग़ हासिल होना चाहिए। तहज़ीब व सकाफ़त के तहफ़्फ़ुज़ के अमल में दरसी किताब मुस्तहकम होना चाहिए। दरसी किताब से तलबा में साइंस व रियाज़ियाती नुक्ते नज़र का फ़रोग़ होना चाहिए। क़ुव्वत तख़ील को फ़रोग़ देने वाली होनी चाहिए। दर्स व तदरीस के अमल में से ताल्लुक़ कायम करने वाली होनी चाहिए। तलबा में ज़ौक़ व शौक़, तजस्सुस, दिलचस्पी रखने में मददगार होनी चाहिए। और दरसी किताब मरकूज़, गैर उगानियत वाज़े करने वाली में मुफीद होनी चाहिए। या ये एक पॉइंट हो सकता है। दरसी किताब की अहमियत वाज़े कीजिए। तो दरसी किताब की अहमियत दर्ज झैल है। दरसी किताब मकासिद के उसूल का एक मौसर वसीला है। दरसी किताब इम्तिहानात के लिए मुफीद साबित होती है। दरसी किताब में यूनिट की तशरीह मखसूस तरतीब में होने की वजह से मौलिम को दर्स व तदरीस की सिमत का तयन करने में मदद मिलती है। दरसी किताब के ज़रिए स्कूलों में क्या सिखाया जाता है, सरपरस्तों को उसे समझने में आसानी होती है। मश्क व खुद आमोज़ी के लिए तलबा के लिए दरसी किताब मुफीद साबित होती है। साइंस की दरसी किताब से साइंसी नुक्ते नज़र के फ़रोग़ मिलता है। कभी कभी तलबा स्कूल में गैर हाजिर रहते हैं या हाजिर रहते हुए भी सबक पर तवज्जो नहीं देते। ऐसे हालात में घर पर मुताला करने में दरसी किताब फ़ायदेमंद होती है। अगला इम्पॉर्टेंट पॉइंट है अजायब खाने के मकासद। ये 2 मार्क्स के लिए पूछा जा सकता है। तलबा में मुशाहिदे की आदत डालना और उनके मुशाहिदे की बिना पर साइंसी नुक्ते नज़र को फ़रोग़ देना। तलबा जिस तबई माहौल में परवरिश पाते हैं, इस माहौल से उन्हें रोशनास कराना, मसलन मकामी माहौल के मुताबिक खुसूसियात रखने वाले नबातात। तलबा के ज़ख़ीरा अंदोज़ी की जबलियत को उभारना।
طلبہ کو فرصت کے اوقات کا صحیح استعمال کرنے اور اچھے مشغلے اپنانے کی ترغیب دینا، تحقیقی رجحان پیدا کرنا، میوزیم کے حقیقی نمونوں کے ذریعے تعلیم اور تجربات کو فروغ دینا۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے تعلیمی وسائل کی افادیت و اہمیت، ٹیچنگ لرننگ مٹیریل کی اہمیت و افادیت۔ اگر تعلیمی وسائل کا استعمال کر کے تدریس دی جائے تو طلبہ کا علم پختہ ہو جاتا ہے اور ان کے ذہن پر ثبت ہو جاتا ہے، یعنی بچے اچھی طرح سے اسے یاد رکھتے ہیں۔ تعلیمی وسائل توجہ کو اپنی طرف زیادہ سے زیادہ کھینچنے والی چیزیں ہیں، وہ دلچسپی ابھارتی ہے اور طلبہ کو عمل پر آمادہ کرتی ہے، طلبہ کی جسمانی اور ذہنی سرگرمی کی لیے جوش دلاتی ہے۔ تعلیمی وسائل کے استعمال سے وقت کی بچت ہوتی ہے اور علم ٹھوس اور پائیدار ہوتی ہے۔ طلبہ دیے ہوئے وقت میں 25% زیادہ سیکھتے ہیں اور حاصل کردہ علم 55% زیادہ مدت تک حافظ میں رہتی ہے۔ طلبہ جب کوئی مظاہرہ دیکھتے ہیں، عملی کام کرتے ہیں، خود بخود تجربے کرتے ہیں، چارٹ، شکلیں اور ماڈل وغیرہ بناتے ہیں، اس سے بالترتیب تجربے کا موقع ملتا ہے۔ نیکسٹ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے سائنس مضمون کے عام مقاصد۔ تو اس کو لکھ سکتے ہیں جو درج ذیل ہے، ماحول اور ماحولی واقعات کے متعلق تجسس پیدا کرنا اور ماحول کے توازن کو سمجھنا، قدرتی وسائل کا غور و فکر اور بیداری سے مناسب استعمال کرنا، سائنسی نقطہ نظر اور سائنسی مباحثے کی صلاحیت کو فروغ دینا، سائنسی معلومات پر منحصر فیصلہ کرنے کی صلاحیت پیدا کرنا، مشاہدہ، موازنہ، درجہ بندی کرنا، نتیجہ نکالنا اور فکری یکسانیت کو فروغ دینا، تجربہ کرنے کے لیے ضروری صلاحیت کو فروغ دینا، سائنس کے بنیادی اصول، قوانین و ضوابطوں کا بامقصد استعمال کرنا اور متوقع نتائج اخذ کرنا، سائنس اور ٹیکنالوجی کا روزمرہ زندگی میں استعمال کرنا اور آلات کی دیکھ بھال کے معاملے سے متعلق طلبہ میں تجسس و بیداری پیدا کرنا، بنیادی و اطلاعاتی سائنس کے کارناموں کے مناسب استعمال کرنا اور طلبہ کی فکری عمل کو تحریک دیتے وقت تعمیری صلاحیت کو فروغ دینا وغیرہ۔ پوائنٹ ہے ریاضی کے معلم کا خوبیاں اور اس کا کردار۔ یہ کویشچن پچھلے سال ہی پوچھا گیا تھا۔ پہلا پوائنٹ لکھیں گے تجربات کرنے کی خوبی۔ ریاضی کے معلم کو اپنی تدریس میں مختلف تجربات کرنے کا شوق ہونا ضروری ہے۔ مختلف طریقۂ تدریس کا استعمال اور اپنے تجربات کی بنیاد پر اس کا اپنا ایک ذاتی مؤثر ترین طریقہ ہو جو مختلف خصوصیات کا حامل ہو۔ عقل مندی اور دانش مندی۔ ریاضی کی وجہ سے منطقی ذہن کی نشوونما ہوتی ہے۔ ریاضی سیکھنے والا کسی بھی چیز کو دلائل کے بغیر قبول نہیں کرتا، اس لیے معلم کو عقل مند اور بہتر رہنما۔ ریاضی کی تدریس کے بعد مقاصد کے حصول نہایت ہی ضروری ہے۔ طلبہ میں متوقع تبدیلی مقاصد کے حصول کی نشاندہی کرتی ہے، اس لیے ریاضی کے معلم کو اپنے بچوں میں متوقع تبدیلی اور مقاصد کے حصول کے لیے اور جفاکش ہونا ضروری ہے۔ وقت، ضرورت اور طلبہ کی صلاحیت، اہلیت، علم و وقوف کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کی رہنمائی بھی کرے۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے دوسروں کی عزت و احترام کرنا اور خوش مزاجی۔ ریاضی کے معلم کو اپنے لب و لہجے کو ہمیشہ نرم اور واضح رکھنا چاہیے، اپنے طلبہ کے ساتھ ہمدردانہ اور رحم دلی کا برتاؤ کرنا چاہیے، طلبہ کے سوالات و اعتراضات پر چڑھنے کے بجائے خوش مزاجی سے جواب دے کر انہیں مطمئن کرنے کی کوشش کرے اور ہمیشہ دوسروں کی عزت و احترام اور اپنے طلبہ سے خندہ پیشانی سے پیش آئے۔ نیکسٹ پوائنٹ لکھیں گے شک و شبہات دور کرنا اور موزوں تعلیمی ماحول فراہم کرنا۔ اکثر طلبہ ریاضی سے متعلق بہت سارے تصورات سمجھ نہیں پاتے۔ مثال کے طور پر دائرہ اور قرہ کو ایک ہی سمجھتے ہیں جبکہ دونوں الگ ہیں، دائرہ الگ اور قرہ الگ ہے۔ ایسے وقت میں طلبہ کی ریاضی سے متعلق پیچیدگیوں کو دور کرنا، ان کی شک و شبہات کا صحیح حل بتانے اور کلاس میں خوشگوار ماحول بنانے میں معلم اہم کردار ادا کرتا ہے۔ موزوں تعلیمی ماحول طلبہ کے اکتساب پر عمدہ اثرات مرتب کرتے ہیں۔ نیکسٹ ہے چاق و چوبند اور وقت کا پابند۔ آج روز بروز نت نئی معلومات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اگرچہ معلم چاق و چوبند نہ ہو تو اسے مضمون میں ہونے والی تبدیلیوں کی فوراً اطلاع نہیں مل سکتی۔ بذات خود وہ اگر وقت کا پابند ہوگا تو وقت کے ساتھ ہونے والی تبدیلیوں کا بروقت مباحثہ کر سکے گا اور اپنے طلبہ میں بھی چستی پھرتی اور وقت کی اہمیت و فوائد بیان کر سکے گا۔ اچھی صحت اور خود اعتمادی۔ ریاضی کے معلم کا جسمانی و دماغی طور سے صحت مند ہونا ضروری ہے۔ صحت مندی کی وجہ سے وہ اپنے کام کو بڑی آسانی، خوبی اور کامیابی کے ساتھ کر سکتا ہے۔ صحت کی عدم موجودگی میں تدریس میں تسلسل نہیں ہوگا، مزاج میں سنجیدگی نہیں ہوگی اور چڑچڑے مزاج کا بن جائے گا۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے ریاضی مضمون میں دلچسپی پیدا کرنے کے مختلف طریقے۔ یہ PDF ہمارے ٹیلی گرام چینل پر موجود ہے، آپ اسے وہاں سے آسانی سے پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ سائنسی مضمون میں دلچسپی پیدا کرنے کے طریقے بھی موجود ہیں۔
نیکسٹ پوائنٹ ہے زبانی امتحان، اس کی خوبیاں اور خامیاں۔ امتحانی تکنیک کا یہ اہم وسیلہ ہے۔ آج کل اسے تحریری امتحان کی تکمیلہ مکمل کرنے کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ عام طور پر پرائمری سطح پر مختلف مضامین میں زبانی امتحان لیا جاتا ہے۔ اس طرح امتحان میں طلبہ زبانی جواب دیتے ہیں اور فوری اور غیر رسمی ہوتے ہیں۔ خوبیاں: زبانی امتحان میں طلبہ کے تلفظ، بولنے کا انداز، بلند خوانی، قصہ گوئی، نقشہ خوانی، ڈرامائی پیشکش وغیرہ مہارتوں کی جانچ کے لیے مناسب وسیلہ ہے۔ طلبہ کی غلطیوں کی اصلاح کرنے کے لیے زبانی امتحان مفید ہوتے ہیں۔ روزمرہ تدریس کے دوران طلبہ کی پڑھائی کو جانچنے کے لیے زبانی امتحان مناسب ہے۔ چونکہ سوالیہ پرچے شائع نہیں کرنا پڑتا، اس لیے خرچ کم ہوتا ہے۔ طلبہ کے اظہار خیال، بولنے کی صلاحیت میں فروغ ہوتا ہے۔ زبانی امتحان کی خامیاں: اس امتحانی طریقے میں وقت زیادہ صرف ہوتا ہے، کیونکہ ایک ایک بچے کو بلا کر اگر اس کا آپ امتحان لیں گے تو ہر بچے کو الگ وقت دینا پڑے گا، جس کے لیے وقت زیادہ خرچ ہوتا ہے۔ طلبہ کے علم اور صلاحیت کی مکمل جانچ نہیں ہوتی۔ تمام طلبہ سے یکساں معیار کے سوال پوچھے نہیں جاتے، کسی سے آسان اور کسی سے مشکل سوال پوچھے جاتے ہیں۔ جوابات تحریری شکل میں موجود نہیں ہوتے، اس لیے سوالوں کا تجزیہ نہیں کیا جا سکتا اور نہ ہی انہیں دوبارہ جانچنے کا موقع ملتا ہے۔ ممتحن کی شخصیت کی قدر پیمائی پر کافی اثر پڑتا ہے۔ سوال پوچھنا اور مارکس دینا ممتحن کی مرضی پر منحصر ہوتا ہے۔ صحیح پیمائش کی قدر ممکن نہیں ہوتی۔ اصطلاحات: جن مقاصد کی پیمائش زبانی امتحان کے ذریعے کرنی ہے، ان کا تعین پہلے سے کر لیا جائے تاکہ اس کی روشنی میں سوالات پوچھے جا سکیں۔ اس ویڈیو کا لاسٹ پوائنٹ ہے گھر کام یعنی ہوم ورک۔ بچوں کو ہوم ورک تفویض کیسے کرنا۔ نئے سکھائے گئے سبق کی زیادہ سے زیادہ مشق لینے کے لیے طلبہ کو گھر پر مثالیں حل کرنے کے لیے ہوم ورک یا گھر کام دیا جاتا ہے۔ مختلف سوالات کے جوابات لکھ کر لانا، شکلیں بنانا، ثبوت لکھ کر لانا، مثالیں حل کرنا، عملی کام پورا کرنا، مثلاً پوسٹ آفس کارڈ، لفافے لانا وغیرہ گھر کام دیے جاتے ہیں۔ گھر کام زیادہ نہیں دینا چاہیے، اس وجہ سے کہ طلبہ میں ناپسندگی پیدا ہو، اس کا خیال رکھیں۔ گھر کام کی وجہ سے طلبہ میں خود اعتمادی بڑھتی ہے اور ریاضی کے بارے میں پسندگی اور ذوق و شوق پیدا ہوتا ہے۔ جماعتی کام: جماعت میں درس و تدریس کے دوران یا پیریڈ کے اختتام پر کوئی کام، سوال، تجربہ مرکوز کا مطالعہ، شکل، تصویر، نقشے کا مشاہدہ، مشق حل کرنا جیسے مختلف اہم کام دیے جاتے ہیں، اسے جماعتی کام کہتے ہیں۔ جماعت کام سے معلومات میں اضافہ ہوتا ہے، اعادہ اور اطلاق کا موقع ملتا ہے۔ جماعتی کام کتنی مرتبہ دینا، ان کی تعداد کتنی ہو، طلبہ کی ضرورت کے مطابق معلم خود طے کرتا ہے۔ گھر کام یا جماعتی کام کا استعمال: اکتسابی ضرورت کے مطابق خلاصہ، اعادہ، اطلاق پر غور کر کے گھر کام دینے کا منصوبہ بندی کر کے عمل درآمد کرنا چاہیے۔ گھر کام کے لیے ذخیرہ سوالات ہونے چاہیے۔ ایک وقت میں بہت سارے کام دینے سے گریز کرنا چاہیے۔ طلبہ میں دلچسپی پیدا کرنے والے کام دینا چاہیے۔ طلبہ اپنا کام خود کرے، اس کا دھیان رکھنا چاہیے۔ قدر پیمائی کے طور پر گھر کام دینا چاہیے۔ مواد کی تفہیم، وضاحت، نیاپن، زبان، پیشکش کی ترتیب، نکات کی بنا پر نمبر دینا چاہیے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جنوری 2023 کا کویشچن پیپر ہے، جو بہت ہی آسان ہے۔ اس میں کافی آسان کویشچن پوچھے گئے تھے، تو یہ آپ ہمارے ٹیلی گرام چینل سے ڈاؤن لوڈ کر لیجئے تاکہ آپ کی اچھی طرح سے مشق ہو جائے۔ ویڈیو پسند آیا تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔